बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, एक हदीस है जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है कि हज़रत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ए इब्ने आदम, तूने जब भी मुझे पुकारा और मुझसे रुजू किया, मैंने तेरे गुनाहों की बख्शिश कर दी और मुझे इसकी परवाह नहीं कि ए इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह आसमान तक पहुंच जाएं और फिर तुम मुझसे मगफरत तलब करे तो मैं तेरी बख्शिश कर दूंगा और मेरी ज़ात बेनियाज है। ए इब्ने आदम, अगर तेरी मुझसे मुलाकात इस हालत में हो कि तेरे गुनाह पूरी ज़मीन को घेर लें लेकिन तू शिर्क का इर्तिकाब ना किया हो तो मैं तेरे गुनाहों को बख्श दूंगा। मोहतरम नाज़रीन, जब कोई इंसान अस्तगफिरुल्लाह कहता है तो उसके जवाब में अल्लाह क्या फरमाते हैं? अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते वक्त बंदे के साथ क्या होता है? कहीं आप ये गलती तो नहीं करते? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा की कसम, मैं दिन में 70 से ज़्यादा मर्तबा इस्तगफार करता हूँ और उसकी बारगाह में तौबा करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ज़ुबान पर अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह के अल्फाज हुआ करते हैं। ऐसी कोई गलत बात हुई तो उन्होंने फ़ौरन से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा तो लोग अस्तगफिरुल्लाह कहने के आदी हो जाते हैं। अस्तगफिरुल्लाह का मतलब है कि ए अल्लाह, तू हमें बख्श दे। अस्तगफिरुल्लाह कह देने से तो आपकी दुआ तौबा कबूल नहीं होती, क्योंकि अस्तगफिरुल्लाह आम तौर पर जो लोग बोलते हैं उनकी ज़ुबान पर रटे हुए अल्फाज हैं, तो बस वो अस्तगफिरुल्लाह उनकी आदत बन गई है। तो वो तो आदत होने की वजह से अगर कोई इंसान अस्तगफिरुल्लाह बोल रहा है तो इससे उसके गुनाहों की बख्शिश नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों पे शर्मिंदा होना तौबा है, और जब कोई इंसान बारगाह में ये तौबा करता है तो अल्लाह ताला 7वें आसमान से पहले आसमान पर एक ख़ास निगाह डालता है, एक तवज्जो फरमाता है और बंदे से कहता है कि ए मेरे बंदे, आओ, कब तक मेरे इंतज़ार में था, लौट आओ अपने रब की मर्जी की तरफ, लौट आओ अपने रब की मगफिरत की तरफ। एक जगह अल्लाह फरमाता है कि ए लोगों, ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई और लंबाई आसमान और ज़मीन के बराबर है। अपने रब की मगफिरत की तरफ दौड़ो। इसलिए जब भी कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में लब्बैक कहता है। एक शख्स था जो 70 साल तक वो या सनम या सनम या सनम कहता रहा, वो अपने माबूद को पुकारता रहा, तो एक मरतबा उसकी ज़ुबान फिसली, उसकी ज़ुबान से या सनम की जगह या समद निकल गया। समद क्योंकि अल्लाह का नाम है जिसके मानी है बेनियाज, तो अल्लाह ताला ने 70 मरतबा इसके जवाब में लब्बैक कहा। एक रवायत में आता है कि 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा, यानी ए मेरे बंदे, तेरा रब राज़ी है, बता तू क्या चाहता है। तो फरिश्तों ने कहा, मौला, ये बंदा तुझे नहीं पुकार रहा था, ये तो या सनम कह रहा था, बल्कि गलती से इसकी ज़ुबान से तेरा नाम निकल गया, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं, ये तो सारी ज़िंदगी या सनम करता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए फरिश्तों, खामोश हो जाओ, और फरमाया, मुझे मालूम है ये मुझे नहीं पुकार रहा था, लेकिन धोखे से ही, लेकिन इसने अपने माबूद हकीकी को पुकारा तो है। अगर मैं भी इसके इस सवाल का जवाब ना देता तो फिर मुझ में और इनमें क्या फ़र्क रहेगा। जिसको ये 70 साल से पुकार रहा था कोई बंदा धोखे से, तो अगर कोई बंदा धोखे से ही अपने रब को पुकारता है तो अल्लाह ताला इसके लिए सवाब लिखता है और इसकी तरफ मुतवज्जह होता है। और अगर ऐसे ही इंसान की ज़ुबान से अस्तगफिरुल्लाह की आवाज़ अल्फाज निकल रहे हैं तो ये बेफ़ायदा नहीं है, बल्कि बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर इंसान ने इस नियत से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा कि इसने जो गुनाह किए हैं उससे माफ़ी मिल जाए तो इसके तमाम गुनाह अल्लाह मुआफ़ फरमा देता है। जो इस्तगफार लाजिम कर लेगा, अल्लाह पाक इसकी तमाम मुश्किलों में आसानी, हर गम में आज़ादी, और उसे वहाँ से रोज़ी देगा जहाँ से उसका गुमान भी ना होगा। इस्तगफार से दिलों का जंग दूर हो जाता है। बंदा अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह रब्बे करीम अपने फरिश्तों से इसके गुनाह भुला देता है। इसी तरह इसके आज़ाद यानी हाथ पाँव को भी भुला देता है और ज़मीन से इसके निशानात भी मिटा देता है, यहाँ तक कि क़यामत के दिन जब वो अल्लाह पाक को मिलेगा तो अल्लाह पाक की तरफ से इसके गुनाहों पर कोई गवाह ना होगा।
حضرت سیدنا بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا، اس نے خشک سالی کی شکایت کی، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے استغفار کرنے کا حکم دیا۔ دوسرا شخص آیا، اس نے تنگ دستی کی شکایت کی تو اسے بھی آپ نے یہی حکم فرمایا۔ اور تیسرا شخص آیا، اس نے اولاد نہ ہونے کی شکایت کی تو پھر اسے بھی فرمایا۔ پھر چوتھا شخص آیا، اس نے اپنی زمین کی پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو پھر اسے یہی فرمایا۔ حضرت ربیع بن سبی رحمۃ اللہ علیہ وہاں پر حاضر تھے، انہوں نے عرض کی کہ آپ کے پاس چند لوگ آئے، انہوں نے مختلف حاجتیں پیش کی، آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا، استغفار کرو۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیت پڑھی جس میں استغفار کو بارش، مال، اولاد، باغات عطا ہونے کا سبب بتایا گیا ہے۔ تو میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بہت بڑا معاف کرنے والا ہے، وہ تم پر موسلا دھار بارش بھیجے گا، مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا، تمہارے لیے باغ بنا دے گا، تمہارے لیے نہریں بنا دے گا۔ بندہ کسی گناہ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جان کر اس کے کرنے پر شرمندہ ہوتے ہیں تو رب سے معافی مانگی اور آئندہ اس لیے کہ گناہ سے بچنے کا پکا ارادہ کریں اور اس کے گناہ کی تلافی کی کوشش کریں۔ مثلا نماز کی قضا تھی تو اب ادا بھی کر لیں، چوری کی تھی، رشوت دی تھی، توبہ توبہ وہ مال اصل مالک یا اس کے ورثاء کو واپس کریں یا معاف کرنے والے، اور اگر اصل مالک یا ورثاء نہ ملیں تو ان کی طرف سے راہ خدا میں اس نیت سے صدقہ کر دے کہ وہ جب ملیں گے تو صدقہ کرنے پر راضی نہ ہونے ہوئے تو اپنے پاس سے انہیں واپس کر دوں گا۔ توبہ استغفار کی تمام تر اہمیت، فضائل، اس کے باوجود بعض بد نصیب نفس و شیطان کے بہکاوے میں آ کر توبہ کرنے سے ٹال مٹول سے ہی کام لیتے ہیں۔ توبہ کا موقع ملنا بھی بہت بڑی سعادت ہے، بہت سے لوگوں کو توبہ کا موقع بھی نہیں ملتا اور بغیر توبہ کیے اس دنیا فانی سے چلے جاتے ہیں، موت کا کوئی بھروسہ نہیں۔ اس لیے ہمیں بکثرت توبہ استغفار کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ استغفار کرنے والوں پہ رحم کی بارش کرتا ہے، ان کی طاقت میں اضافہ فرماتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ایک جگہ پر اور فرماتے ہیں، اور میں نے نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اپنے رب سے گناہ بخشواؤ اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے خوب برستا ہوا چھوڑے گا اور تمہیں خوب پے در پہ مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغات دے گا، تمہارے لیے نہریں نکال دے گا۔ استغفار کے خوشنودی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے کہ ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ اے اللہ، اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ کا ذکر کریں، اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کرو، اور جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے اور وہ مردہ ہیں، بلکہ مردہ ہماری زبان ہر وقت اللہ کی یاد سے تر رہنی چاہیے۔ اور جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان چونکہ انسان پر اپنے پنجوں کو ہر وقت بٹھائے رکھتا ہے، جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو پھر وہ اپنے پنجے ہٹا لیتا ہے، اور جب بندہ ذکر کرنا بند کر دیتا ہے تو پھر اپنے پنجوں کو بندے کے دل پر رکھ دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہر وقت اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے، استغفر اللہ اور ہر ذکر والے الفاظ اپنی زبان پہ ہمیں رکھنے چاہیے۔ حضرت سیدنا ابو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شیطان نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہا ہے کہ اے میرے رب، مجھے تیری عظمت و جلال کی قسم، جب تک بندوں کے جسم میں روح باقی رہے گی میں انہیں بہکاتا رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے جواب میں ارشاد فرمایا، اپنی عزت و جلال اور بلند مقام کی قسم، میں ہمیشہ اس وقت تک ان کی مغفرت کرتا رہوں گا جب تک کہ وہ مجھ سے مغفرت مانگتے رہیں گے۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پہ شیئر ضرور کیجیے گا۔